नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु। हज़रात मोहतरम, आज मैंने आपके सामने एक मसला वाज़े करना है। वो मसला है कपूरे के मुताल्लिक़ कि कपूरे खाना जायज़ है या नहीं। बहुत सारे लोग कपूरे जो है खाते हैं या उसके अलावा होटलों पर भी इनको तैयार किया जाता है। एक शख्स की वीडियो देखने को मिली, उसने कहा कपूरे खाना ये दुरुस्त है, ये जायज़ है, इसके नाजायज़ होने पर कोई दलील नहीं है और जो दलील है वो ज़ईफ़ है। यानी इस तरह की उसने बातें की हैं। तो हलाल जानवर के जो कपूरे हैं वो बिल्कुल हलाल और जायज़ हैं। बहरहाल मैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके सामने इसकी वजाहत करूँगा कि कपूरे खाना जायज़ नहीं है, मकरूह है। अब इसके मकरूह होने पर, नाजायज़ होने पर आपके सामने दलाइल पेश करूँगा कि जिसने कहा कि इस पर कोई दलील नहीं है। बहरहाल इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके सामने दलील वाज़ेह हो जाएगी। बाकी उन्होंने ये बात की कि वो जो रिवायात पेश की जाती है उस पर वो ज़ईफ़ है, उसके मुताल्लिक़ भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं वजाहत करूँगा। सबसे पहले कि इसके नाजायज़ होने की दलील खालिक के कायनात का फरमान है, वयुहिल्लु लहुमुत-तय्यिबाति वयुहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलाल करार देते हैं उन पर पाकीज़ा चीज़ों को और हराम करार देते हैं उन पर गंदी चीज़ों को। अब इस गंदी चीज़ों की तफसीर इस आयत करीमा की अल्लामा कासानी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो गंदी चीज़ों को हराम करार देते हैं उनमें से ये 7 चीज़ें हैं। 7 चीज़ें जो हलाल जानवर में ममनू होती हैं, खाई नहीं जाती, उनमें से कपूरे भी हैं। तो कपूरों का ज़िक्र भी उन्होंने इसमें साथ किया है। तो ये बदायो सनाए जिल्द नंबर 4 सफ़र नंबर 19 है। यानी उन्होंने युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस की जो तफसीर की कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हराम करार देते हैं उन पर गंदी चीज़ों को, तो उनमें से कपूरे भी हैं जिनको फोते भी कहा जाता है, खुशियातैन भी कहा जाता है, कपूरे भी कहा जाता है। तो बहरहाल ये खाना जायज़ नहीं है। एक दलील मैंने आपको ये पेश कर दी। दूसरी दलील रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7 में से 7 चीज़ों को मकरूह करार देते थे। तो उन 7 में से खुशियातैन कपूरे भी हैं कि इनको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मकरूह करार दिया। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ये फरमा रहे हैं। ये रिवायत जो है मुसन्नफ़ अब्दुर रज़्ज़ाक़ जिल्द नंबर 4 सफ़र नंबर 535 पर मौजूद है। उसके अलावा किताबुल आसार के सफ़र नंबर 189 पर और सुनन बहकी में भी मौजूद है और मुअजम औसत जिल्द नंबर 9 सफ़र नंबर 181 पर भी मौजूद है। इस तरह की मिलती जुलती और भी रिवायात बहुत सारी हैं कि जिनका मफ़हूम यही खुलासा यही निकलता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 चीज़ों को मकरूह करार दिया। मसलन पित्ता और उसके अलावा मसाना और उसके अलावा गदूद और उसके अलावा शर्मगाहें जो होती हैं और ज़क्र और खुशियातैन और बहने वाला खून, यानी ऐसी चीज़ें हैं। ये मैंने आपको खुलासतन कुछ ज़िक्र किए हैं। ये चीज़ें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मकरूह करार दी हैं। यानी हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा का ये फरमान है। अब आपके सामने मैंने 2 दलीलें पेश कर दी, एक कुरान करीम के आयत करीमा से तफसीर करके और दूसरी ये हदीस मुबारका पेश करके। इस तरह की रिवायात को हदीस मुरसल भी कहा जाता है। यानी इस हुक्म के मुताल्लिक़ हदीस मुरसल भी मौजूद हैं, हदीस मौसूलन भी यह मौजूद हैं। बहुत सारी रिवायात मिलती हैं
تو اسی روایات سے فقہائے کرام نے استدلال کیا کہ یہ جو 7 اعضاء ہیں یہ ممنوع ہیں، نہیں کھائے جائیں گے، مکروہ ہے۔ اچھا، اب اس نے کہا کہ اس پر کوئی دلیل موجود نہیں ہے، تو بہرحال یہ میں نے آپ کے سامنے دلیلیں پیش کر دی ہیں۔ باقی اس نے کہا کہ یہ روایت پیش کی ضعیف ہے، تو بہرحال یہ جو روایت ہے یہ مرسل ہے، اس کو مرسل کا حکم دیا جاتا ہے۔ مرسل کا حکم دیا جائے تو اس صورت میں بھی یہی ہوگا کہ مرسل جو ہے یہ فقہا کے ہاں قابل حجت ہے، یعنی تسلیم کی جاتی ہے، مانی جاتی ہے، اس پر عمل کیا جاتا ہے۔ مقدمہ اعلاء السنن صفحہ نمبر 39 ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے یہ جو شرح نخبۃ الفکر ہے، نزہۃ النظر شرح نخبۃ الفکر، اس میں بھی اس کی وضاحت موجود ہے کہ فقہائے کرام نے اس سے گویا کہ استدلال کرتے ہیں، اس کو قابل حجت تسلیم کرتے ہیں، حدیث مرسل کو قابل حجت تسلیم کرتے ہیں۔ اب یہ جو اس نے کہا کہ نہیں مانی نہیں جائے گی، کوئی دلیل ہی نہیں ہے، بہرحال میں نے آپ کے سامنے دلیلیں پیش بھی کر دی ہیں جن کو فقہائے کرام قابل حجت مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں۔ تو اس لیے کوئی آدمی بھی کسی کی بات میں نہ آئے کہ جب صحابہ کرام کا فرمان آ گیا اور انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان، آپ کا طریقہ بیان فرمایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو مکروہ قرار دیتے ہیں، تو تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ ان کو کھانے سے بچیں، پرہیز کریں کہ ان کا کھانا درست نہیں ہوگا۔ باقی اس کا کہنا نہیں ہمیں تو صریح حدیث دکھاؤ، صریح فرمان دکھاؤ، تو اگر یہ باتیں کریں تو پھر ہم بھی ان سے یہ بات کر سکتے ہیں۔ اگر یہ بات ہے تو آپ ہمیں کسی سے کوئی حدیث سے یہ ثابت کر کے دکھائیں کہ جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہو کہ حدیث مرسل پر آپ نے عمل نہیں کرنا، اس طرح کی روایات آپ ہمیں دکھائیں۔ آپ کہیں گے نہیں کچھ فقہائے کرام نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے تو اس لیے نہیں مانی جائے گی، تو ہم کہتے ہیں کہ کچھ فقہائے کرام نے اس کو قابل حجت بھی مانا ہے، تو اس لیے قابل حجت مانتے ہوئے اس بات کو تسلیم کیا جائے گا کہ ان کا کھانا مکروہ ہے۔ جب تمہارے نزدیک کچھ لوگ، کچھ بزرگ جو ہیں قابل حجت ہو سکتے ہیں، آپ ان کی بات تسلیم کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں انہوں نے حکم لگایا، جب ان کی بات قابل تسلیم ہو سکتی ہے تو فقہائے کرام کی بات قابل تسلیم کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہ بھی ان کی بات قابل تسلیم ہوگی کہ بزرگان دین ہیں، اولیاء کرام ایسے ہیں، فقہائے کرام ایسے ہیں کہ جنہوں نے مسائل سیکھے، سمجھے، جن کو خالق کائنات نے سمجھ عطا فرمائی، انہوں نے سمجھے۔ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اس آیت کریمہ کا مفہوم یہی ہے کہ جو علم والے ہیں اگر تم نہیں جانتے تو تم ان سے پوچھو، سوال کرو۔ تو اس لیے جب فقہائے کرام، بزرگان دین، علماء کرام نے یہ مسئلہ بیان کر دیا تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان مسائل پر عمل کریں، کسی کی بات کے معاملے میں کہ یہ نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے۔ پھر اس نے کہا کہ میں تو یہ بہت لذیذ ہوتے ہیں، بھائی بات لذیذ کی نہیں ہوگی، بات یہ ہے کہ اس کا کھانا درست ہے یا نہیں۔ جب اس کا کھانا درست نہیں ہے تو وہ لذیذ ہو یا نہ ہو اس کی بات کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، مکمل طور پر اس سے اجتناب کیا جائے گا کہ پورے کھانا جائز نہیں ہوگا، مکروہ ہے، اس سے بچنا ہوگا۔ یہ چند ایک باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ مزید کسی کو اس بارے میں ابہام ہو، کوئی مسئلہ ہو تو وہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ پوچھ سکتا ہے، تسلی بخش انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ جواب دیا جائے گا۔ آمین یا رب العالمین۔